की बिल्डिंग हो, बहुत ही शानदार इंतजाम हो। जाहिर है बिल्डिंग छोटी है, छोटे छोटे कमरे हैं, उन महदूद हालात में भी जामिअतुल मोमिनात में जो तालीम हो रही है, मैं बहुत खुश हुआ उसको देख के, और अल्लाह से दुआ करता हूं कि लोगों के दिलों में वुसात दे और उसको जो है और तरक्की दे। मोअज़्ज़िज़ सामीन, जहां तक मजहबी आजादी की बात है, अक्सर पॉलिटिकल लीडर्स, सियासी लीडर्स ये कहते हैं कि हमने मजहबी आजादी दे रखी है, मुसलमानों को भी दे रखी है, सिखों को भी दे रखी है, ईसाइयों को भी दे रखी है, यहूदियों को भी दे रखी है, पारसियों को भी दे रखी है, इन सबको मजहबी आजादी दी है। मेरे अजीज साथियों, मुझे मजबूरन शकील समदानी को 1200-1250 साल पीछे जाना पड़ रहा है। मैं आपको बताता हूं कि मजहबी आजादी की शुरुआत कहां से हुई, रिलीजियस फ्रीडम का बेसिस क्या है, रूट क्या है। आप सभी हजरात ने मोहम्मद बिन कासिम का नाम सुना होगा। मोहम्मद बिन कासिम फातेह सिंध, उन्होंने जब सिंध को फतेह किया तो जो पहला डिक्री या पहला फरमान या जो पहला ऑर्डर मोहम्मद बिन कासिम की तरफ से सिंध के अवाम के लिए इशू किया गया, उसमें यह कहा गया कि जो लोग जिन घरों में रहते हैं उसी तरह वो अपने घरों में रहेंगे, जो लोग जैसा लिबास पहनते हैं वो वही लिबास पहनेंगे, जो लोग जिस मजहब पे चलते हैं वो उसी मजहब पे चलते रहेंगे, जो लोग जिस कस्टम को, रीति रिवाज को फॉलो करते हैं वो उसी पे चलते रहेंगे। यानी उनके जाती मामलात में, मजहबी मामलात में, लसानी मामलात में, लिंग्विस्टिक मामलात में हुकूमत का कोई इंटरफियरेंस नहीं होगा। देयर विल नॉट बी एनी इंटरफियरेंस by the then government led by Muhammad bin Qasim in their religious, family and personal matters. This was the policy of non-interference by the government in the subjects. यानी रियाया के मामलात में, मजहबी और आयली मामलात में हुकूमत का कोई दखल नहीं होगा। इस पॉलिसी को उसके बाद के सल्तनत पीरियड के बादशाहों ने भी जारी रखा, उसके बाद मुगलों ने भी जारी रखा, उसके बाद अंग्रेज भी आए तो उन्होंने जारी रखा। यानी हुकूमत का मजहब तो कुछ भी होगा, लेकिन हिंदूज और मुसलमान जो अंग्रेजों के दौर में रहेंगे, हिंदू शास्त्र के हिसाब से चलेंगे, मुसलमान कुरान के हिसाब से रखेंगे। और मेरे अजीज साथियों, जब 15 अगस्त 1947 को हिंदुस्तान आजाद होता है और 26 जनवरी 1950 को हमारा संविधान, हमारा दस्तूर, हमारा आईन, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बनता है, तो आर्टिकल 25 से आर्टिकल 28 तक मजहबी आजादी रखी जाती है। यानी मेरे अजीज साथियों, जो पॉलिसी 1250-1300 साल पहले मोहम्मद बिन कासिम ने मजहबी आजादी की थी और जो 1300 साल चली, उसी पॉलिसी को कंटिन्यू किया गया, जारी किया गया। यह कोई नई बात गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से नहीं थी। और इसीलिए मैं बड़े वसूख से, बड़े एतमाद से, बड़े फख्र से इस बात को कहता हूं कि मजहबी आजादी कोई चैरिटी नहीं है, कोई सदका नहीं है, कोई एहसान नहीं है। यह वही पॉलिसी है जो हमारे बुजुर्गों ने 1300 साल तक कायम रखी। और अगर इसको खत्म करना है तो कम से कम 1300 साल चलने दो, हिसाब बराबर हो जाएगा। उसके बाद तुम चाहो खत्म कर दो। ईमानदारी की बात तो यही है। लेकिन अफसोस 70 साल में ही दिल में दर्द मरोड़ पेट में मरोड़ और दिल में दर्द है कि अब मजहबी आजादी क्यों दी जा रही है। मेरे अजीज साथियों, जो नहीं जानते, इसीलिए शकील समदानी ने यह बता दिया, किताबों को खोल लो। और हमारे बुजुर्गों ने, कॉन्स्टिट्यूशन के निर्माताओं ने, फ्रेमर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ने, जिसमें 80% गैर मुस्लिम हजरात थे, उन्होंने एक बेहतरीन कॉन्स्टिट्यूशन बनाया और उसी पॉलिसी को कंटिन्यू किया जो 1200-1300 साल से हिंदुस्तान में जारी और सारी थी। इतनी बात समझ में आई? मुअज़्ज़िज़ सामीन, अब एक बात और लेता हूं। एक इल्जाम लगता है कि इस्लाम में औरतों को आजादी नहीं है, इस्लाम में औरतों को अख्तियारात नहीं है, इस्लाम औरतों को दबा के रखता है, उनको घर की चार दीवारी में रखता है, उनको पर्दे में रखता है।
2-4 मिनट इस पे भी बात हो जाए। मुअज़्ज़िज़ सामीन, ख्वातीन व हज़रात, जब अल्लाह के रसूल ने अपना मिशन शुरू किया, नबूवत का ऐलान हुआ, तो अरब वर्ल्ड में क्या पोजीशन थी? पुलिस के हजरात बैठे हुए हैं, इंटेलिजेंस के लोग भी बैठे हुए, पढ़े लिखे लोग होते हैं, कंपटीशन क्वालिफाई करके आते हैं, कोई ऐसे ही भर्ती नहीं होती। मैं आप हजरात को भी मुखातिब कर रहा हूं। उस वक्त जजीरतुल अरब में, अरब कॉन्टिनेंट में हालत यह थी, औरतों की हालत इतनी खराब थी कि जैसे ही किसी के घर में बच्ची पैदा होती थी, बाप खामोशी से दफन कर देता था उसको। यानी वर्स्ट कंडीशन औरतों की थी उस वक्त। औरतों को महर तो तय हो जाता था उल्टा सीधा, लेकिन महर की रकम दी नहीं जाती थी। कभी एक्सचेंज मैरिज हो जाती थी, यानी तुम अपनी बेटी हमें दे दो, हम अपनी बेटी तुम्हें दे देंगे। उसके अलावा आप अंदाजा करिए कि जानवरों की भी कोई वैल्यू थी उस वक्त, लेकिन औरतों की वैल्यू नहीं थी। लेकिन अल्लाह के रसूल ने आने के बाद 23 साल के कलील अरसे में, इन ए वेरी शॉर्ट स्पैन ऑफ 23 ईयर्स, ही चेंज द स्टेटस ऑफ वीमेन। अब क्या स्टेटस चेंज हुआ कि अगर औरत से शादी करनी है, निकाह करनी है, तो उसकी मर्जी के बिना तुम निकाह नहीं कर सकते, उसके मर्जी के बिना तुम छू नहीं सकते उसको। और पूरी दुनिया में, मैं तो किताबों में अरबों के बारे में लिखा रहता है क्योंकि अरब की बात होती है, वरना यही स्टेटस यही रोम में भी था, यही पर्शिया में भी था, यही चाइना में था। पूरी दुनिया में औरतों का तकरीबन यही स्टेटस था। अगर आप हॉलीवुड की फिल्में देखते हो, और जरूर देखते होंगे, झूठ ना बोलिएगा, देखते हो तो देखें, जब हुकूमतें, जब रूलर, एक जनरल और कर्नल जाता था किसी दूसरे मुल्क में फतेहयाब होके, जीत कर जाता था, तो क्या हालत होता थी? औरतों की हालत खराब हो जाती थी, उन्हें गुलाम बना लिया जाता था, बूढ़ी औरतों से काम लिया जाता था, जवान औरतों को एक्सप्लॉइट किया जाता था, और न जाने क्या क्या किया जाता था। पूरी दुनिया में यही हाल था। लेकिन अल्लाह के रसूल ने, और प्रॉपर्टी का तो कोई तस्वुर नहीं था, देयर वाज नो कंसेप्ट ऑफ प्रॉपर्टी। जायदाद और औरत, इट वाज इम्पॉसिबल। औरत को जायदाद क्यों मिलेगी? लेकिन मेरे अजीज साथियों, प्रॉपर्टी राइट्स बहुत अहम होते हैं। इस्लाम ने सबसे पहले दुनिया में औरतों को प्रॉपर्टी राइट्स दिया, और इसीलिए कुरान में तकरीबन 1 दर्जन जो हिस्से आए हैं, जो नाजिल हुए हैं, उसमें सब के सब औरतों के ताल्लुक से। क्यों? कि मर्दों को तो मिल जाता था, औरतों को नहीं मिलता था। तो अल्लाह ने कुरान में नाजिल कर दिया कि कोई भी किसी मसलक का हो, देवबंदी हो, बरेलवी हो, हनफी हो, शाफी हो, कोई भी हो, कुरान में तहरीफ तो जब उस जमाने के लोग न कर पाए, तो तुम क्या करोगे? कुरान में दे दिया गया। क्योंकि हदीस में तो आप इंटरप्रिटेशन किसी चीज का गलत कर लेते हैं, अपने मतलब से तशरीह कर लेते हैं। कुरान तो सबके लिए एक है, उसमें औरतों के हुकूक दिए गए। और 3 स्टेटस औरतों का होता है, जो ओरिजिनल स्टेटस होता है। या तो वो मां होती है, या बेटी होती है। मां है, बेटी है, और बीवी है। 3 स्टेटस होता है। तीनों ही स्टेटस में औरतों को देखिए क्या कहा जा रहा है कि मां के कदमों तले जन्नत है। बाप भी जन्नत का दरवाजा होता है, लेकिन हम लोग नहीं बताते उसको। बाप की भी इंपॉर्टेंस कम नहीं है। मां के कदमों तले जन्नत है। बेटी अगर किसी के एक हो गई तो वो एक दरवाजे से जन्नत में जाएगा, 2 हो गई तो 2 दरवाजे से जाएगा। और उसके बाद थोड़ा सा इख्तलाफ है कि 3 पूछा गया था कि नहीं, लेकिन अगर 3 भी पूछा जाता तो यही जवाब आता कि वो 3 दरवाजे से जाएगा। जाहिर है, एक आदमी 3 दरवाजे से जा नहीं सकता। मतलब यह है कि उसकी जाने की श्योरिटी डबल हो जाएगी, ट्रिपल हो जाएगी, 4 टाइम्स हो जाएगी, 4 गुना, 5 गुना, 6 गुना होती जाएगी, जैसे जैसे लड़कियों का इजाफा होता जाएगा। और बीवी, जिसके बारे में बड़ा मीडिया में इल्जाम लगता है कि मुसलमान बीवियों के साथ बड़ा
बड़ा ही क्रूअल बिहेवियर होता है, बहुत खराब पेश आते हैं। उसके लिए कहा गया है कि जो बीवी पे एक लुकमा भी मोहब्बत से देगा वो भी जन्नत में जाने का बास बनेगा, वो भी सदका है। 3 ही ओरिजिनल रिश्ते होते हैं, बाकी खाला नानी वानी ओरिजिनल में से निकलते हैं, वो ऑफशूट है रिश्ते के। तीनों रिश्तों में ही जन्नत मिल रही है। बताइए इस्लाम ने औरतों को डिग्रेड किया है या हाई ग्रेड किया है? बहुत बड़ा स्टेटस दे दिया है औरतों को, जिसका तस्वुर भी दुनिया में नहीं हुआ था। अरे 20वीं सदी तक यूरोप के और बहुत से मुल्कों में प्रॉपर्टी राइट्स औरतों को नहीं थे। प्रॉपर्टी बहुत बड़ी बात होती है मेरे अजीज साथियों। सारा झगड़ा माल और जर का है, सारा झगड़ा माल का है। औरतों को ये 3 हुकूक दिए गए हैं। ये एक अलग बात है। अब शकील समदानी फिर क्वालिफायर लगा रहा है कि अगर हम इन चीजों को नहीं देंगे तब हम क्रिटिसाइज होंगे। आज आपके अमाल की वजह से आपको क्रिटिसाइज किया जाता है, आपको तनकीद का निशाना बनाया जाता है, आपकी आलोचना होती है, वो बाई चांस इस्लाम की आलोचना बन जाती है। आपका किरदार खराब है, आप औरतों को हुकूक नहीं दे रहे हैं, आप ज्यादती कर रहे हैं, लेकिन बेचारा इस्लाम बदनाम हो रहा है। करे कोई भरे कोई। लॉ हमारा बिल्कुल सही है, कुरान हमारा बिल्कुल सही है, अल्लाह के रसूल की तालीमात सही हैं, सहाबे कराम सही हैं। गलती हमारे कैरेक्टर में है, इसलिए हम दुनिया में जलील हो रहे हैं, जलील होंगे, और अपने साथ हम इस्लाम को भी जलील कर रहे हैं। नियाजी साहब गलत तो नहीं कह रहा हूं? हमारा अमाल हमको जलील कर रहा है। मैं आसनसोल के एक जलसे में गया 2011 में, वहां 350 हाजियों का इस्तकबाल हो रहा था। इस्तकबालिया तकरीब हो रही थी हाजी साहिबान की। मैंने बात यहां से शुरू की कि साहब आपने हज करके बहुत बड़ी गलती की। अब इंतजामिया के लोग और सारे ऑर्गेनाइजर्स के हाथ पांव फूल गए कि शकील समदानी साहब को झगड़ा कराएंगे क्या। मैंने कहा गलती यह कर दी कि अब आप अगर सड़क पे गाली देंगे, चोरी करेंगे, रिश्वत लेंगे, झूठ बोलेंगे, कम तौलेंगे, मुनाफिकत की बात करेंगे, इंसाफ नहीं करेंगे, तो हमारा मक्का और मदीना बदनाम होगा। एक गैर मुस्लिम भाई कहेगा यही मक्का के लिए थे, यही मदीना से लौट के आए हैं, वो सारी खसलतें जो मदीना जाने से पहले थी वो वही की वही हैं। इसलिए आप किसी से यह ना कहना कि मैं हाजी हूं, तुम करके दिखाना ताकि लोग कहें कि ये हज करके आया है, इसकी सारी बुराइयां खत्म हो गई हैं, ये बिल्कुल शरीफ हो गया है, बहुत अच्छा हो गया है, दीनदार हो गया है, ईमानदार हो गया है, वगैरह वगैरह वगैरह। यानी भाई बदनाम तो ये होगा ना कि कव्वालियों में आप सर के बल मदीना जा रहे हैं, चले जा रहे हैं, वहां से क्या लेके आए। कल को एक न्यूट्रल आदमी गैर मुस्लिम कहेगा कि भाई आप वहां से लौटे तो आपके अंदर कोई तब्दीली आई कि नहीं। तो मेरे अजीज साथियों, जो लोग वहां से लौटे हैं, उम्रे पे जाते हैं, कम से कम अल्लाह और उसके रसूल की ही खातिर अपने मामलात को थोड़ा सही करें, वरना बदनामी उन लोगों की होगी, वहां की होगी, उन शहरों की होगी जहां से आप वापस तशरीफ लाए। फिर वही शेर कहूंगा कि जो कह रहा हूं उसे कागजों में मत रखना, मैं किताब नहीं जहन की तलाश में हूं। आप इन बातों को गौर करिए मेरे अजीज साथियों, बुजुर्गों और दोस्तों। 1-2 बातें और कह के जाऊंगा। इस्लाम और तालीम, आज सच्चर कमेटी की रिपोर्ट बता रही है कि मुसलमान तालीम में बहुत पीछे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह साउथ इंडिया के मुसलमानों में तालीम का रवाज नॉर्थ इंडिया से ज्यादा है, हमारे इलाके से ज्यादा है। आप हजरात ने तालीमी इदारों का जाल बिछा दिया है, चाहे वो महाराष्ट्र हो, चाहे तमिलनाडु हो, चाहे आंध्रा हो, चाहे तेलंगाना हो, चाहे कर्नाटका हो, चाहे केरला हो। इन 6 रियासतों में बहरहाल आपने आर्टिकल 29 और 30 का भरपूर फायदा उठाया है। मैं साउथ इंडिया के अवाम को इस बात के लिए मुबारकबाद देता हूं। लेकिन और मामला और
بنگال کا حال دیکھیے، آسام کا حال دیکھیے، یو پی کا دیکھیے، بہار کا دیکھیے، دلی کا دیکھیے، راجستھان کا دیکھیے، چھتیس گڑھ کا دیکھیے، ہماچل کا دیکھیے، یہاں حالات بہتر نہیں ہیں، جبکہ اسلام کا تعلق اس تعلیم سے وہی ہے جو جسم کا جان سے ہوتا ہے. جو جسم کا جان سے تعلق ہوتا ہے وہی اسلام کا تعلیم سے تعلق ہے، اور وہ کیسے ہے وہ بھی 1.5 منٹ میں ایکسپلین کرنا چاہتا ہوں. اللہ کے رسول پہ پہلی وحی نازل ہوئی تھی، پڑھو پڑھو پڑھو. پڑھائی کے تعلق سے دا فرسٹ ریویلیشن which came from Almighty Allah to Prophet Muhammad صلی اللہ علیہ وسلم، اس پہلی وحی میں پڑھائی کا ذکر کیا گیا، اور اللہ کے رسول نے پڑھائی کو اس طرح سے گانٹھ باندھ لی کہ پوری زندگی تعلیم کی طرف توجہ دی، اور ایسا ناول طریقہ ایجاد کیا، ایسا بہترین طریقہ ایجاد کیا کہ اگر جنگ میں بھی قیدی پکڑ کے آتے تھے اور ان کو کچھ آتا تھا تو اللہ کے رسول نے کہا کہ جو قیدی تھوڑا سا بھی 10 لوگوں کو پڑھنا لکھنا سکھا دے گا اسے چھوڑ دیا جائے گا. زندگی بخشنے کا کتنا کام لیا جا رہا ہے کہ اگر عبرانی آتی ہو، کوئی اور زبان آتی ہو، ریاضی آتی ہو، کوئی بھی تعلیم آتی ہو، 10 مسلمانوں کو پڑھا دو تمہیں چھوڑ دیا جائے گا. اور یہی وجہ ہے میرے عزیز ساتھیوں، خواتین و حضرات، کہ جب اللہ کے رسول نے اپنا مشن کمپلیٹ کیا، دنیا سے پردہ کیا، ان کا وصال ہوا، دنیا سے چلے گئے، جو بھی ورڈ استعمال کریں آپ عقیدت میں، یہاں سے گئے تو پورے جزیرۃ العرب میں کئی لاکھ لوگ خواندہ ہو چکے تھے، کئی لاکھ لوگ پڑھنا لکھنا جانتے تھے. صرف جزیرۃ العرب میں، باہر ایران کو چھوڑ دیجئے اور ملکوں کو چھوڑ دیجئے، صرف عرب کنٹریز میں لاکھوں مسلمان خواندہ ہو چکے تھے. اور جب اللہ کے رسول نے اپنا مشن شروع کیا تھا تو لکھا ہوا اتھارٹی کی کتابوں میں، اتھارٹیٹیو امپورٹنٹ کتابوں میں لکھا ہوا ہے، ہمارے بزرگ بیٹھے ہوئے اسٹیج پر بھی، باہر بھی گھروں میں سن رہے ہیں، کہ مکہ میں صرف 17 لوگ پڑھنے جاتے تھے. There were only 17 literate persons in Makkah. اور مکہ اس وقت بھی ورلڈ کی ریلیجس کیپٹل تھا، کیونکہ مکہ میں حج دوسرے انداز سے ہوتا تھا، لیکن حج ہوتا تھا اور پوری دنیا کے لوگ عقیدت اور احترام سے مکہ آتے تھے. یعنی جو ریلیجس کیپٹل تھا، مذہبی دارالخلافہ تھا مکہ، وہاں 17 سے 23 لوگ صرف لکھنا جانتے تھے. اور اللہ کے رسول نے جب اپنا مشن پورا کیا تو لاکھوں لوگ پڑھ لکھ چکے تھے. This was the greatest ever revolution seen by the world. دنیا میں اس سے بڑا تعلیم کا کوئی ریولوشن نہیں آیا، تعلیمی موومنٹ نہیں آیا، شکشا کا کوئی آندولن نہیں آیا، جبکہ بلیک بورڈ بھی نہیں تھے، چھاپا خانے بھی نہیں تھے، انٹرنیٹ بھی نہیں تھا، فیس بک بھی نہیں تھا، کاغذات بھی نہیں تھے، یونیورسٹیاں بھی نہیں تھی، کچھ نہیں تھا. اس وقت لاکھوں لوگوں کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں ان کی جان پہ، ان کے اوپر ہزاروں جان کا صدقہ اس پہ قربان جاؤں کہ انہوں نے اپنی ٹیکنیک سے جو ہے پوری دنیا کو تعلیم سے جوڑ دیا. آج ان کو ماننے والی قوم اگر تعلیم سے دور ہے تو وہ اللہ کے رسول کی تعلیمات سے دور ہے. بہت صحیح کہا گیا ہے ہندوستان کے تناظر میں کہ باپ، ماں جاہل ہے، باپ غافل ہے. ماں جاہل ہے، باپ غافل ہے. اس میں وہ لوگ ناراض نہ ہو جو پڑھی لکھی ہیں، ان جنرل بات ہو رہی ہے. یہاں ماشاءاللہ ہزاروں کا مجمع ہے، اس میں بڑی تعداد میں خواتین پڑھی لکھی ہیں. ایک جنرل بات کہی جا رہی ہے. ہمارے گھروں کا حال یہ ہے کہ باپ غافل ہے، باپ چائے خانے پہ بیٹھا ہوا ہے، باپ باہر کھیل کود رہا ہے، تفریح کر رہا ہے. پڑھائے گا کون؟ پڑھانے کے لیے ماں باپ کو اپنا خون پسینہ لگانا پڑتا ہے. اور سن لیجئے کہ تعلیم کا اور جہالت کا کیا تعلق ہے. علم زندگی ہے. کم کرنا ہے؟ ہاں ہمارے زبانی بتا دیجئے بھائی، میں پبلک اسپیکر ہوں. جزاک اللہ آ گیا میرے لیے. میں 5 منٹ میں بات اپنی ختم کر رہا ہوں. آپ بتا دیا کریے، میں پبلک کا آدمی ہوں، کوئی ایسا تھوڑی ہے. آپ جتنا کہیں گے میٹھا ڈال دوں گا، روک دیا روک جاؤں گا. اور ویسے بھی اچھا تشنگی رہی،
اگلی بار آنے کا موقع رہے گا. اگر سب آج پڑھا سنا دوں گا تو اگلی بار نیازی صاحب کہیں گے کیا ضرورت ہے, قادری صاحب محترم بیٹھے ہیں, پروفیسر صاحب. میں اپنی 5-7 منٹ میں اپنی بات ختم کر رہا ہوں. 2 ایک اور پوائنٹ تھے جس کی طرف, ہاں خواتین یہاں پر موجود ہیں. آپ سے کوئی یہ پوچھے, کہا جاتا نہیں کہ عورتیں بہت پیچھے ہیں, اسلام میں عورتوں کو فلاں مقام ہے. صرف ایک جملہ کہیے جو سب لوگ جانتے ہیں, سب عقیدت کرتے ہیں, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. کہیے میرے پاس ایک نام ایسا ہے کہ اگر اس کا پاسنگ بھی لا دو تو تمہیں ہم جان جائیں. حضرت عائشہ وہ خاتون ہیں جن کا احسان نہ صرف مسلمان عورتوں پر ہے بلکہ ساری دنیا کی خواتین پر ہے. پوچھئے کیسے؟ جب مدینہ کی عورتیں اللہ کے رسول کے پاس آتی تھیں اپنے رائٹس کو پوچھنے کے لیے, اپنی ڈیوٹیز کو جاننے کے لیے, تو حضرت عائشہ ان سے سوالات پوچھتی تھی, اللہ کے رسول سے معلوم کرتی تھی اور ان سے معلوم کر کے مسلمان عورتوں کو بتا دیتی تھی. تو معزز سامعین, اس طرح سے ساری مسلمان خواتین کو یہ معلوم ہو گیا. جی, اقلیتی کمیشن کے چیئرمین قمر الدین صاحب آ گئے ہیں, میں ان کا استقبال کر رہا ہوں. تو معزز سامعین, میں یہ کہہ رہا تھا, تو اس طرح سے جتنے قانون حضرت عائشہ کے ذریعے مسلمانوں کے پاس آئے پہلے, اس کے بعد 1000 سال کے بعد, 1100 سال کے بعد وہی قانون عیسائی عورتوں تک گئے, اور 1200 سال کے بعد وہی قانون یہودیوں تک گئے, اور اس کے بعد دنیا کی ساری خواتین تک وہی قانون گئے جو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے دنیا میں پہلی بار پہنچے تھے. تو میڈیم کون بنا؟ میڈیم حضرت عائشہ تھی. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ حضرت عائشہ صدیقہ کا احسان مسلمان عورتوں پہ ہی نہیں پوری دنیا کی خواتین پر ہے, اور اس لیے ہم فخریہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس حضرت عائشہ صدیقہ ہے. اس کے علاوہ معزز سامعین, حضرت عائشہ صدیقہ امہات المسلمین مومنین وہ خاتون ہیں جن سے سب سے زیادہ احادیث منسوب ہیں. تقریباً 2300 احادیث, میں ختم کر رہا ہوں, تقریباً 2300 احادیث ان سے منسوب ہیں جو عالم اسلام میں آج تک کسی خاتون کو یہ درجہ نصیب نہیں ہوا. 2300 احادیث حضرت عائشہ سے منسوب ہیں. حضرت عائشہ وہ خاتون ہیں جنہوں نے اللہ کے رسول کے وصال کے بعد 48 سال تک عالم اسلام کی فقہی اور علمی بنیاد پر قیادت کی ہے. 48 سال. آج کوئی پرائم منسٹر کو کوئی گائیڈ کر دیتا ہے, کوئی گرو ہو جاتا ہے, تو لوگ کہتے ہیں فلاں پرائم منسٹر ان کے یہاں جاتے تھے. 48 سال تک خلفاء, بڑے بڑے رؤسا, بڑے بڑے عمرہ, بڑے بڑے فقیر حضرت عائشہ کے پاس جاتے تھے اور وہ ان کو گائیڈ کرتی تھی. یہ کوئی معمولی بات نہیں میرے عزیز ساتھیوں. اسی لیے میں آپ سے درخواست کرتا ہوں, سبھی سے درخواست کرتا ہوں کہ 8 مارچ کو انٹرنیشنل ویمنس ڈے آتا ہے, اور اس دن آپ اس ڈے کو عائشہ ڈے کے طور پر منائیں. انٹرنیشنل ویمنس ڈے 8 مارچ کو منایا جاتا ہے. جب حضرت عائشہ ڈے آپ منائیں گے, ان کی خصوصیات کو بتائیں گے, تو انشاءاللہ وہ بھائی جو ان سے ناواقف ہیں یا جو عورتوں کو خراب کہتے ہیں, جو اسلام کو برا بھلا کہتے ہیں اسلام کے تعلق سے, ان کی ذہن سازی ہوگی. معزز سامعین, بہت سی چیزیں کہنی تھی. اب جو تعلیم کی بات ہے اس پہ علامہ اقبال کا ایک شعر سن لیجئے کہ تعلیم کیسی ہونی چاہیے. علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے کہا ہے کہ اللہ سے کرے دور تو تعلیم بھی فتنہ, اللہ سے کرے دور تو تعلیم بھی فتنہ, املاک بھی, اولاد بھی, جاگیر بھی فتنہ, ناحق کے لیے اٹھے تو شمشیر بھی فتنہ, شمشیر ہی کیا نعرہ تکبیر بھی فتنہ. پورے مڈل ایسٹ میں دونوں طرف نعرہ تکبیر لگ رہے ہیں اور خون کی ندی بہ رہی ہے, خون کا دریا بہ رہا ہے. اور یہ ساری باتیں میرے عزیز ساتھیوں میں نے اس لیے کہہ دی کہ ہمیں جد و جہد کرنی چاہیے, ہمیں ایفرٹ کرنا چاہیے, ہمیں مایوس نہیں ہونا چاہیے. حالات کیسے بھی ہوں, دلی میں حالات کیسے ہوں, آندھرا میں ہوں, لکھنؤ میں ہوں, کہیں بھی حالات کیسے ہوں, آپ یقین رکھیے اللہ کی ذات پہ اور کوشش کرتے رہیے. اسی پہ ایک شعر اور ہے کہ پیاس کہتی ہے چلو ریت نچوڑی جائے, پیاس کہتی ہے چلو ریت نچوڑی جائے, اپنے حصے میں سمندر نہیں آنے والا. پیاس کہتی ہے چلو ریت نچوڑی جائے, اپنے حصے میں سمندر نہیں آنے والا.
اپنے کعبے کی حفاظت ہمیں خود کرنی ہے. اب ابابیلوں کا لشکر نہیں آنے. اللہ تعالیٰ کا حکم ہوگا, موڈ ہوگا تو ابابیل بھیج دیں گے. لیکن آج اگر خانہ کعبہ پہ حملہ ہوتا ہے, آج مدینہ مکرمہ پہ حملہ ہوتا ہے, تو ہمیں حیدرآباد سے نکلنا ہوگا, علی گڑھ سے نکلنا ہوگا, جونپور سے نکلنا ہوگا, دلی سے نکلنا ہوگا, بنگلور سے نکلنا ہوگا, میسور سے نکلنا ہوگا. اس کے انتظار میں ہم نہیں بیٹھیں گے. ایسے ہی کریں گے نا. ہاتھ تو اٹھا دیجئے. ہاں, ہاتھ اٹھائیے آپ لوگ. اسی کے اوپر ایک شعر ہے. اور میرے عزیز ساتھیوں, اگر آپ نے اسٹیٹس کو مان لیا, حالات کو مان لیا اور تبدیل کرنے کی کوشش نہیں کی, تو آپ سمجھ لیجئے کہ آپ مردہ. اسی کے اوپر ایک شعر ہے کہ لاش تھی اس لیے تیرتی رہی, لاش تھی اس لیے تیرتی رہی, زندگی چاہیے ڈوبنے کے لیے. یعنی ہارتا وہی ہے جو مقابلہ کرتا ہے. اگر آپ کہیں تو میں ختم کروں اس کو یہاں پر, یا چلاؤں؟ چلتے نا. اچھا معزز سامعین, چونکہ پروگرام میں اور چیزیں ہیں, میں اپنی بات اسی اس پہ ختم کر رہا ہوں کہ ہمیں آپس میں اتحاد و اتفاق رکھنا چاہیے. اور ہاں, لاش تھی, حکم ہے پروفیسر صاحب کا, لاش تھی اس لیے تیرتی رہی, زندگی چاہیے ڈوبنے کے لیے. یعنی جو ہارتا ہے وہ زندہ ہے, جو مقابلے پہ نہیں آتا وہ مردہ ہے. ذرا باریک شعر ہے. اور میں اس شعر پہ علامہ اقبال کے 2 اشعار پہ اپنی بات ختم کر رہا ہوں. اتحاد کے اوپر ہے کہ ہم لوگ مسلکی بنیاد پر جو ہے آپس میں وہ رکھیں. یہی مقصود فطرت ہے, یہی رمز مسلمانی, یہی مقصود فطرت ہے, یہی رمز مسلمانی. اخوت کی جہانگیری, محبت کی فراوانی, بتانے رنگ و خوں کو توڑ کر ملت میں گم ہو جا, نہ تورانی رہے باقی, نہ ایرانی نہ افغانی. میں ایک بار پھر جامعۃ المومنات کا, مستان علی صاحب کا اور آپ سبھی حضرات کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے یہاں بولنے کا موقع دیا. اور ہمارے وزیر داخلہ صاحب یہاں تشریف لا چکے ہیں, اور ظاہر ہے کہ ہماری تقریر بھی ختم ہو رہی تھی. وزیر داخلہ صاحب کی آمد ہو گئی ہے. میں انتظامیہ کی جانب سے ان کا استقبال کرتا ہوں. وہ بہت ہی پاپولر لیڈر ہیں, بہت ہی اچھی لیڈرشپ کر رہے ہیں. میں اسی پہ اپنی بات ختم کرتا ہوں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ہاں, ہمارے آج کے پروگرام کے روح و رواں مستان صاحب نے اتنی بڑی محفل سجائی ہے. کل جامعۃ المومنات میں میرا خطاب تھا, میں مدرسہ دیکھ کے بہت خوش ہوا. اللہ تعالیٰ ان کو اور طاقت دے, ہمت دے, تاکہ وہ اس طرح کا کام کر سکیں. میں اسی پہ میں اپنی بات ختم کرتا ہوں اور وزیر داخلہ صاحب کا استقبال کرتا ہوں. شکیل سمدانی کو اجازت دیجیے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.